पंजाब में जाली अद्वियात की फरोख्त का इंकशाफ। डीआरएफ ने अलर्ट जारी कर दिया। बुखार, दर्द, गले के इन्फेक्शन, न्यूरोपैथी और इमराज नस्मा की कई अद्वियात जाली करार। जीट्रो, ऑगमेंटन, ब्रॉक्सिन, टोनोफ्लेक्स और फिस्टॉन की मखसूस बीज जाली करार। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने ब्रांड के नाम पर तैयार की गई जाली अद्वियात की फहरिस्त और तस्वीर जारी कर दी। शहरियों को जाली अद्वियात की फौरी इत्तला मुतल्लिका इदारे को देने की हिदायत। पोलियो वायरस फिर बेकाबू होने लगा। लाहौर समेत 75 से जायद अजला के माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस के मौजूदगी का इंकशाफ। लाहौर समेत अक्सर शहरों के माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस पाया गया। रवासा मुल्क में पोलियो वायरस से मुतासरा बच्चों की तादाद 21 हो गई। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में डेंगू सर उठाने लगा। डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रजा का तहसील रायवन का दौरा। इंसदादे डेंगू मुहिम का जायजा लिया। बहरिया, ऑर्चर्ड और इतराफ का तफसीली दौरा किया। डेंगू लार्वा मिलने पर तल्फ कर दिया गया। इतराफ के 10 घरों में भी स्प्रे कराया गया। जिन्ना अस्पताल में पार्किंग माफिया बेलगाम। रात के औकात में मोटरसाइकिल और गाड़ियों की पार्किंग फीस डबल वसूल की जाने लगी। शहरियों का कहना है कि हम लोग मजबूरी में आते हैं और पार्किंग वाले कमाई करते हैं। थोड़ी देर पहले हमने बाइक लगाई थी 12 से पहले, तो 2 घंटे बाद हमें इमरजेंसी में जाना पड़ा था, तो इन्होंने हमसे डबल चार्ज लिए, 60 रुपये लिए। वज़ीर आला पंजाब के हुक्म पर पंजाब इन्फोर्समेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी का ऐसे इक़दाम। महकमा से की मदद के लिए इन्फोर्समेंट कमेटी कायम। कमेटी की तश्कील का मकसद अस्पतालों में तिब्बी सहूलियात को बेहतर बनाना है। 53 अफसरान पंजाब भर के तमाम अजला में महकमा से की मदद करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से रुकने कौमी असम्बली मोहम्मद अफजल खोखर की मुलाकात। सियासी सूरत हाल और तरक्याती मनसूबे पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने कहा हुकूमत अवाम की खिदमत के मिशन पर कारबंद है। मुंतखब नुमाइंदे अपने हल्कों में अवामी मसाइल के हल के लिए भरपूर किरदार अदा करें। कारकुनान, उम्मीदवारान, सब के सब मुस्लिम लीग नून के सब हलाली परचम तले इस हीरे, इस भाई हाफिज मियां नुमान की कामयाबी के लिए कमर बस्ता हो चुके हैं। जब 2018 का इलेक्शन चोरी किया गया, उसके बाद चुन चुन कर मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं को इंतकाम का निशाना बनाया गया। NA 129 का ज़िमनी इंतखाब। मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी मुहिम अरूज पर। सीनियर लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफीक ने कहा PTI दौरे हुकूमत में हाफिज मियां नुमान ने मुश्किलात का बहादुरी से मुकाबला किया। हमारे कारकुनों को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। मुस्लिम लीग नून के कारकुन ज़िमनी इलेक्शन में कामयाबी के लिए मुत्तहिद हैं। नवाज शरीफ साहब की क़यादत में मियां शहबाज शरीफ को एक और कौमी असेंबली की जो सीट है उसका तोहफा देने को तैयार हो। सोच के साथ गली गली मोहल्ले मोहल्ले निकलना है, अपने वोट का पहरा देना है। नाकामी रियासत के खिलाफ साजिश करने वालों का मुकद्दर है। मुस्लिम लीग नून ज़िमनी इंतखाबात में भरपूर कामयाबी हासिल करेगी। चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम राना मशहूद अहमद खान का NA 129 में इंतखाबी मुहिम से खिताब। कहा लीगी कारकुन अपने वोट पर पहरा दें। ज़िमनी इंतखाब जीत कर मियां नवाज शरीफ को तोहफा देंगे। हुकूमत या PMLN ना किसी को बाईपास करेगी और ना ही किसी को बाईपास करने की इजाज़त देगी। जो बात होगी बिल्कुल यानी इन पब्लिक होगी और मीडिया के और लोगों के जो है वो सामने होगी, और इसके ऊपर किसी को कोई कदगन नहीं है। ये लोग जो कहते हैं कि जी इजाज़त नहीं होगी या इजाज़त लेनी पड़ेगी, जिस दिन ये मिसाक के इस्तेहकाम पाकिस्तान की बात प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने की है,
تو سارے لوگ وہاں پہ بیٹھے تھے، عسکری قیادت ساری کی ساری وہاں پہ موجود تھی۔ جمہوریت ڈائیلاگ سے آگے بڑھتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی فیصلہ حق میں آنے پر عدالت کی تعریف کرتے ہیں، خلاف آنے پر بھی کرنا چاہیے۔ رہنما مسلم لیگ نون رانا ثناءاللہ نے کہا کہ پی ٹی آئی نے نوجوانوں کے ذہنوں میں نفرت کے بیج بوئے، سیاسی استحکام کی بات ہونی چاہیے۔ ملک اب دھرنوں جلاؤ گراؤ کی سیاست کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ مذاکرات اور عدالتی فیصلوں کا آپس میں کوئی تعلق نہیں۔ جب تک ٹیبل پر نہیں بیٹھیں گے تب تک مسائل حل نہیں ہوں گے۔ بانی پی ٹی آئی کا کیس کیوں سننے نہیں آئے؟ غیر حاضر پارٹی عہدیداران کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ چیف آرگنائزر پی ٹی آئی پنجاب غیر حاضر پارٹی عہدیداران اور ٹکٹ ہولڈرز کو نوٹس جاری کریں گی۔ عالیہ حمزہ نے اڈیالہ کے باہر میٹنگز پر بھی حاضری ضروری قرار دی۔ پی ٹی آئی پنجاب کے عہدیداران کو ہر سماعت اور میٹنگ میں شریک ہونے کی ہدایت۔ تحریک انصاف کو ایک اور جھٹکا۔ ٹی پی 160 کے رہنما اور کارکنوں کی بڑی تعداد نون لیگ میں شامل۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر سے پی ٹی آئی رہنما ڈاکٹر رشید ایوبی، انجینئر نوید اور بابا عبدالغفور کی ملاقات۔ نون لیگ میں شامل ہو گئے۔ سابق ایم پی رمضان بھٹی، چیئرمین طارق کمبو اور امیر حمزہ بھی موقع پر موجود تھے۔ سابق پی ٹی آئی عہدیداران کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی عوام دوست پالیسیوں پر مکمل اعتماد ہے۔ پنجاب سے سینٹ کی نشست پر انتخابی میدان سجنے کو تیار۔ رانا ثناءاللہ، سلمہ اجاز چودھری اور احمد شہریار کے کاغذات منظور۔ الیکشن کمیشن نے تینوں امیدواروں کے ناموں کی لسٹ بھی جاری کر دی۔ سینٹ کی نشست پر پولنگ 9 ستمبر کو پنجاب اسمبلی میں ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا جاپان میں اوساکا ایکسپو 2025 کا دورہ۔ مریم نواز نے ایکسپو کے لیے بہتر زندگی کے لیے مستقبل کے معاشرے کی تشکیل کا عنوان منتخب کرنے کو سراہا۔ ایکسپو میں جان بچانے، عوام کو بہتر سہولیات کی فراہمی اور خدمات عامہ سے متعلق ساز و سامان کو نمایاں کیا گیا۔ پاکستانی پویلین آمد پر وزیر اعلیٰ کا والہانہ استقبال۔ ہماری ایک سلیکشن کی ٹیم ہے، پھر ہماری ایک ایڈوائزری باڈی ہے، وہ سارے بیٹھتے ہیں۔ ٹیم میں بھی تھوڑی سیاست نکلی ہے تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ابھی ان کی سائڈ سے بھی بہتری آنی شروع ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہماری ٹیم بڑا اچھا پرفارم کرے گی۔ لڑکے جو ہیں وہ بڑے ہائی مورال میں۔ آپ آگے دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ٹیم کی پرفارمنس نظر آئے گی۔ جہاں تک رہی تعلقات کے اوپر، میرا خیال ہے اس میں ہم بڑے کلیئر ہیں۔ انڈیا کے ساتھ برابری کی بنیاد پر بات ہوگی جب بھی ہوگی، اور یہاں پہ یہ اب کوئی نہیں رہ گیا کہ ہم ان سے مذاکرات کی بھیک مانگیں، وہ ٹائم گزر گیا۔ ابھی جو کچھ ہوگا برابری کی بنیاد پر ہوگا۔ بھارت کے ساتھ مذاکرات کی بھیک نہیں مانگیں گے۔ کرکٹ کے معاملے پر بھارت کے ساتھ برابری کی سطح پر بات چیت ہوگی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے کہا، ایشیا کپ میں پاکستانی ٹیم مہارت کے ساتھ بھرپور مقابلہ کرے گی۔ ٹیم میں کسی کو شامل کرنے یا نکالنے میں میرا کوئی کردار نہیں۔ ٹیم میں سلیکشن کا فیصلہ ایڈوائزری اور سلیکشن کمیٹی کرتی ہے۔ چیئرمین محسن نقوی کی زیر صدارت پی سی بی کے بورڈ آف گورنرز کا اجلاس۔ پاکستان کرکٹ کا معیار بہتر بنانے کے اقدامات پر غور۔ اجلاس میں پی سی بی کے اپ ڈیٹ فائنینشیل رولز کی منظوری۔ کلبز کی اسکروٹنی کے لیے طریقہ کار میں بھی رد بدل کی منظوری بھی دی گئی۔ پیسہ بورڈ کے اکاؤنٹ میں نہ گیا، طلبہ کا مستقبل لٹک گیا۔ لاہور تعلیمی بورڈ میں بچوں کی داخلہ فیسوں میں 1 کروڑ روپے سے زائد کی کرپشن۔ 27 ملازمین نے پیسے لینے کے بعد داخلہ فیس جمع نہ کرائی۔ لاہور بورڈ نے نہم جماعت کے 2100 سے زائد طلبہ کے نتائج روک لیے۔ آن لائن جمع کرائی گئی داخلہ فیس بھی بورڈ کو تاحال نہ مل سکی۔ رزلٹ کارڈ کے لیے 30,000 روپے سے زائد جرمانہ دینا ہوگا۔ کارکردگی کا معیار، نوٹس کی تلوار۔ میٹرک کے خراب نتائج پر کارروائی کا آغاز۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کا نہم جماعت کے نتائج میں کم رزلٹ دینے والے 124 اسکولوں کے سربراہان کو نوٹس جاری۔ اسکول سربراہان کو 9ویں جماعت میں رجسٹریشن کے ڈیٹا سمیت طلب کر لیا گیا۔ ٹرین ڈرائیورز دفتروں میں ٹرینیں پٹریوں پر بے حال۔
रेलवेज के ऑपरेशनल स्टाफ की नाअहली से ट्रेनें ऑपरेशन मुतासिर होने लगे। रेलवेज के मुतअद्दिद ड्राइवर्स ट्रेन चलाने के बजाय स्टेशनरी ड्यूटी पर मामूर। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के खिलाफ 55% अलाउंस भी वसूल करने लगे। फील्ड के ड्राइवर्स पर इजाफी वर्कलोड, थकन और दबाव हादसात की बड़ी वजह करार। पाकिस्तान रेलवे के पुराने और खस्ता हाल निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए एशियाई तरक्याती बैंक $2 अरब फराहम करेगा। ये पाकिस्तान रेलवेज की तारीख में सबसे बड़ी गैर मुल्की सरमायाकारी है, जिसके नतीजे में रेलवे लाइन्स बहाल, हाई स्पीड ट्रेनें चलेंगी। भारत का बगैर इतला दरियाओं में पानी छोड़ना अफसोसनाक है। चेयरमैन काबीना कमेटी डिजास्टर मैनेजमेंट ख्वाजा सलमान रफी की ज़ेर सदारत इजलास मुमकिना बारिशों और सैलाब से निपटने के लिए इकदाम का जायजा लिया। कहा, दरियाए रावी और सतलुज के पाट में कायम आबादियों का इनखला यकीनी बनाया जा रहा है। लेस्को स्टाफ हर दम तैयार, कंट्रोल रूम्स 24 घंटे फाल। मानसून बारिशों के नए स्पेल पर लेस्को अमला अलर्ट। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर रमजान भट्ट कहते हैं, फील्ड स्टाफ काम के दौरान हिफाजती इकदाम यकीनी बनाए। लेस्को कंट्रोल रूम से मौसम की सूरत हाल पर मुसलसल निगरानी जारी है। सितंबर के दूसरे हफ्ते से नीला गुंबद पार्किंग प्लाजा की तामीर का आगाज। 16 केनाल पर ज़ेरे ज़मीन 3 तहखानों में पार्किंग होगी। पार्किंग प्लाजे के पहले तहखाने में दुकानें बनाई जाएंगी। डीजी LDA ताहिर फारूक की ज़ेर सदारत टीपा का इजलास। नीला गुंबद पार्किंग प्लाजा में 374 गाड़ियों और 790 मोटरसाइकिल पार्क करने की गुंजाइश होगी। लाहौर में लाखों दरख्त लगाने का मंसूबा तैयार। PND बोर्ड को तफसीलात हर साल। ज़राए के मुताबिक मंसूबे के तहत लाहौर में 30 लाख दरख्त लगाए जाएंगे। 5 अरब 31 करोड़ 65 लाख रुपए की लागत से मंसूबा मुकम्मल किया जाएगा। साल से पुरकशिश सीटों पर तयनाती के मजे खत्म। मिनिस्ट्रियल कैडर के एहलकारों की शामत आ गई। सीनियर क्लर्क को दूसरे इजला में भिजवाने का फैसला। 39 सीनियर क्लर्क्स को चार्ज छोड़ने का हुक्म, मरासला जारी। हज दरख्वास्तों की वसूली का अमल मुकम्मल। पहले आइए पहले पाइए की बुनियाद पर दरख्वास्तें वसूल की गईं। सरकारी हज स्कीम अखराजात का तखमीना 11.5 से 12.5 लाख रुपए है। ज़राए के मुताबिक हज अखराजात की मद में पहली किस्त 5 लाख रुपए वसूल की गई। दूसरी किस्त 1 नवंबर को वसूल की जाएगी। इल्लामा इकबाल एयरपोर्ट से फ़लस्तीनी अवाम के लिए 100 टन इमदादी सामान रवाना। इमदादी सामान की तीसरी खेप गजा के लिए रवाना कर दी गई। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने इमदादी सामान की खेप रवाना की। कहा, पाकिस्तान मुश्किल की घड़ी में फ़लस्तीन के साथ खड़ा है। NDMA और अल खिदमत फाउंडेशन के किरदार को सराहते हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम बैरून मुल्क चली गई। चीफ जस्टिस आलिया नीलम बैनुल अक़वामी जुडिशल कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगी। जस्टिस आबिद अजीज शेख कायम मुकाम चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का आज हलफ उठाएंगे। हलफ बर्दारी तकरीब सुबह 10 बजे होगी। नोटिफिकेशन जारी। जुए की ऐप को प्रमोट करने का मामला अदालत ने डकी का मजीद 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। डकी को 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर अदालत में पेश किया गया। जुडिशल मजिस्ट्रेट नईम वट्टू ने केस पर समाअत की। पाकिस्तानी स्पोर्ट्स बोर्ड का करप्शन और बेज़ाब्तियों पर ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी का ऐलान। नेशनल बैंक ने पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की दरख्वास्त पर पाकिस्तानी वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का अकाउंट ब्लॉक कर दिया।
پاکستان نے پہلی بار آئس ہاکی چیمپئن شپ کا ٹائٹل جیت لیا. صوبائی وزیر کھیل ملک فیصل ایوب کھوکھر نے پاکستانی ٹیم کو مبارکباد دی. پاکستانی ٹیم نے فائنل میں کو 6-1 سے شکست دی. اور جشن آزادی فیملی فن ریس 30,000 سے زائد افراد کی شرکت. ڈی جی سپورٹس پنجاب خضر افضال چودھری کہتے ہیں وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر آزادی میلہ سجایا. بچوں بڑوں اور خواتین نے خوب لطف اٹھایا. جیتنے والے افراد میں انعامات تقسیم کیے گئے.